सूरह बकरा का रुकू नंबर 39 है, जिससे आज के सबक का आगाज़ हो रहा है। ये आयात देन के नाम से पहचानी जाती है, यानी कर्ज़ से मुतल्लिक आयत। और ये पूरी आयत जो है वो एक रुकू पर मबनी है। कुरान पाक की और सूरह बकरा की सबसे लंबी आयत है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इज़ा तदायनतुम, जब लेन देन करो तुम, बिदैनिन, उधार का, इला अजलिम मुसम्मा, किसी म्याद मुअय्यन के लिए, तो इसे फ़क्तुबूहु, तो उसे लिख लिया करो। यहाँ अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि जब भी तुम कोई उधार का लेन देन करो, यानी कोई माल ले रहे हो, कर्ज़ पर, उधार पर किसी से माल ले रहे हो, तो इसके अंदर मुद्दत का तयन करना बहुत ज़रूरी है। और मुद्दत का जब तयन करो कि एक इस अरसे तक ये आप इसकी पेमेंट कर दोगे, तो इसको तुम्हें लिख लेना चाहिए। वलयक्तुब बैनकुम कातिबुम बिल अदल, और लिखे तुम्हारे दरमियान कोई लिखने वाला, बिल अदली, इंसाफ के साथ। अच्छा, एक उन्होंने कहा आपके दरमियान जो कोई लिखने वाला लिखे वो इंसाफ के साथ लिखे। आम तौर पे ये लिखने का मामला क्यों कहा जा रहा है? इसलिए कि मोस्टली जब दोस्तों के दरमियान लेन देन का मामला होता है, तिजारती मामलात होते हैं, तो गवाह बनाना या लिखना मायूब और बदएतमादी समझा जाता है। लेकिन अल्लाह ताला का ये इरशाद है कि जब तुम लोग कर्ज़ लो या किसी भी दूसरे तिजारती मामलात में लेन देन का मामला करो, तो उसे तहरीर में लाना चाहिए और इस पर शहादत भी सब्त करवा लो। अब अल्लाह ताला ने इस बात का हुक्म इस आयत के ज़रिए दिया है, और अल्लाह ताला फरमाता है कि इन 3 लोगों की फ़रियाद नहीं सुनी जाती। नंबर 1, वो शख्स जिसकी बीवी बदखुल्क हो और वो उसे तलाक ना दे। नंबर 2, दूसरा जो शख्स यतीम के बालिग होने से पहले उसका माल उसके हवाले कर दे। और नंबर 3, वो शख्स जो किसी को अपना माल दे और किसी को उस पर गवाह ना बनाए। तो ये इरशाद अल्लाह ताला का है। आगे कहा जा रहा है कि जो भी लिखे तुम्हारे दरमियान कोई लिखने वाला इंसाफ के साथ, यानी कातिब जो भी शख्स हो, उसका ज़माने में नोन होना, ईमानदार होना, अच्छा इंसान होना ज़रूरी है। और मुसलमान के लिए मुसलमान गवाह का होना भी ज़रूरी है। तो ये चीज़ें हैं कि तिजारती लेन देन में अगर जो भी हो रहा हो तो गवाही ज़रूर लिखनी चाहिए। और उसके आगे इरशाद हो रहा है, वला यअबा कातिबुन, और ना इनकार करे, अन यक्तुबा, लिखने वाला, कमा अल्लमहुल्लाहु फलयक्तुब, के जैसा कि सिखाया है उसको अल्लाह ने, सो चाहिए कि वो लिखे। यानी कोई भी शख्स अगर हम उसे कहते हैं कि तुम ये तहरीर करो, तो वो उसे इनकार नहीं करना चाहिए इस बात से, क्योंकि अल्लाह ताला ने उसे जिस तरीके से बताया है कि इस तरीके के मुताबिक वो लिखे, तहरीर करे, तो वो उसी तरह से लिखे, इनकार ना करे। फिर आगे इरशाद हो रहा है, वल युमलिल, और तहरीर लिखवाए, अल्लज़ी, वो शख्स, अलैहिल हक्कु, जिस पर हक है। हक किस पर है? यानी जो शख्स कर्ज ले रहा है वो कातिब रखे और वो लिखवाए। ठीक है। वलयत्तकिल्लाह, और चाहिए कि डरे अल्लाह से। और कर्ज लेने वाला अल्लाह से डरे, देने वाला नहीं, लेने वाले के बारे में कहा जा रहा है कि वो अल्लाह से डरे। रब्बहू, जो उसका रब है, वला यबखस मिन्हू शैआ, और कमी बेशी ना करे इसमें ज़रा भी। यानी ऐसा ना करे कि कर्जदार लिखवाने वाले से कुछ गलत लिखवा दे, यानी ओरिजिनली जितनी रकम वो ले रहा है उससे कम लिखवा दे, या मुद्दत जितनी तय हो रही है उससे ज़्यादा लिखवा दे। कोई भी ऐसा हेर फेर ना करे, इस मामले में अल्लाह से डरे। आगे इरशाद हो रहा है, फ़इन कानल्लज़ी अलैहिल हक्कु सफ़ीहा, और अगर हो वो शख्स जिस पर कर्ज़ कम अकल, औ ज़ईफ़ा, या ज़ईफ़,
औला यस्तती या काबिलियत ना रखता हो अन युमिल्ला कि वो तहरीर लिखवाए हुआ फल युमलिल तो वो तो खुद तो लिखवाए उसका फल युमलिल वलीयुहु बिल अदल तो फिर उसका वली लिखवाए उसे इंसाफ के साथ। यानी अगर जो कर्ज ले रहा है बंदा वो कोई बेवकूफ़ है, कम अकल है या ज़ईफ़ है या वो इतनी ताकत नहीं रखता कि वो कर्ज लिखवा सके तहरीर को, तो उसे चाहिए कि उसका जो वली है वो इंसाफ के साथ तहरीर लिखवाए। वस्तशहदू वशहीदैनी वस्तशहदू शहीदैनी मिन रिजालिकुम और गवाह बना लो दो गवाह मर्दों में से। अगर मर्दों को आपने गवाह के तौर पे रखना है तो दो गवाह आपने मर्द लेने हैं जो इस बात के ऊपर उस दस्तावेज जो लिखी जा रही है उसकी गवाही दें। फ़इल्लम यकूना रजुलैनी और अगर फिर दो गवाह मौजूद ना हों, मर्द गवाह मौजूद ना हों, फ़रजुलुम फिर एक मर्द वम्रअतानी और दो औरतें मिम्मन तरदौना मिनश्शुहदाई अन तज़िल्ला इहदहुमा ऐसे लोगों में जिन्हें उन्होंने कहा ऐसे लोगों में से गवाह लो जिन्हें तुम पसंद करते हो। पसंद करने का मकसद ये नहीं कि जो तुम्हारे हक़ में गवाही दें, बल्कि जो ईमानदार हों और जिनकी दयानतदारी को सब लोग जानते हों, मुसलमान हों और उनकी दयानतदारी को सब जानते हों। अच्छा, बतौर गवाह अगर आप दो औरतों का इंतखाब करते हो तो वो इसलिए है कि अगर उनमें से एक भूल जाए तो दूसरी उसको याद दहानी करा दे। ठीक है। अब यहाँ औरतों का एक मर्द और दो औरतें कहा जा रहा है। दो औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर ली जाती है। उसकी वजह ये होती है कि औरतें बहुत सारे घरदारी के मामलात में मसरूफ़ होती हैं और उनको कहा जाता है कि वो भूल चूक भी उनसे हो जाती है क्योंकि वो तिजारती मामलात में नहीं पड़ी हुई होती। तो इसलिए कहा जा रहा है कि दो औरतों की गवाही को एक मर्द के बराबर रखा जाता है कि अगर कोई एक भूल भी जाए तो दूसरी औरत उसको याद करा सके। तो इसमें ये नहीं है कि उनको कमतर समझा जाता है, बल्कि गवाही देना भी एक मुश्किल काम है। तो एक अगर कोई याद ना रहे तो कोई दूसरी हो जो उसको याद करा सके, इसलिए दो औरतों का यहाँ पे ज़िक्र किया जा रहा है। फिर आगे इरशाद हो रहा है वला यअबशुहदाउ इज़ा मा दुउ और ना इनकार करें गवाह जिस वक्त बुलाए जाएं। यानी जब गवाहों को गवाही के लिए बुलाया जाए तो उन्हें इनकार नहीं करना चाहिए। फिर आगे है वला तसअमु अन तक्तुबूहु और ना तसाहिल करो दस्तावेज़ लिखने में। यानी जब आपने दस्तावेज़ लिखवानी है तो आप भी सुस्ती ना करें। सगीरन औ कबीरा इला अजलिही मामला छोटा हो या बड़ा तायीन मियाद के साथ, यानी आपने मुद्दत को फ़िक्स करना है। ज़ालिकुम अक्सतु तुम्हारा ऐसा करना ज़्यादा करीने इंसाफ है इंदल्लाही अल्लाह के पास व अक़वामु लिश्शहादती और बहुत दुरुस्त तरीका है शहादत के लिए। व अदना अल्लाह तरताबू और ज़्यादा करीब है इसके कि ना पड़ो तुम शक्को शुबा में। ज़ाहिर है आप जब लिख लेंगे तो शक्को शुबा की गुंजाइश ही नहीं रहेगी कि हमने इतने पैसे उधार दिए थे या लिए थे, किसी को भी उस पर डाउट नहीं रहेगा। इल्ला अन तकूना तिजारतन हाजिरतन हाँ ये कि हो लेन देन दस्त बदस्त तुदीरूनहा बैनकुम जिस तरह तुम लेते देते हो आपस में। फ़लैसा अलैकुम जुनाहुन सो नहीं है तुम पर कुछ गुनाह अल्लाह तक्तुबूहा ना लिखने में। यानी अगर रोज़मर्रा के रूटीन में हम जैसे बाज़ार जाते हैं और बाज़ार से कुछ चीज़ें ख़रीद लेते हैं, पैसे देते हैं और चीज़ ख़रीद लेते हैं, और अगर हम कैश मेमो पे लिख लेते हैं तो भी ठीक है, और अगर नहीं भी लिखते तो उस पे कोई गुनाह की बात नहीं है। और दूसरे नंबर पे ये है कि अगर जैसे कोई हमसाया है या जिस शख्स से आप रोज़ की बुनियाद पर माल दे रहे हैं, ले रहे हैं और आपका काफ़ी सालों से बिज़नेस चल रहा है, तो फिर हर रोज़ लिखने की उसमें ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप किसी नए बंदे पे भरोसा करते हैं और पहली बार या दूसरी तीसरी बार करना चाह रहे होते हैं, तो फिर आपको लिखवा लेना चाहिए।
ولا یزار کاتب ولا شہید۔ اور جب تم ہاں جی، پھر ہم پڑھ رہے تھے کہ اس کو ستایا نہ جائے، اس کے بعد ہے وَأَشْهِدُوا اور گواہ کر لیا کرو اِذَا تَبَایَعْتُم جب تم سودا کرو، لیکن جب تم تجارتی لین دین کرو تو پھر گواہ ضرور کر لیا کرو۔ وَلَا يُزَارَ كَاتِبٌ وَلَا شہید اور نہ ستایا جائے لکھنے والے کو اور نہ ہی گواہ کو۔ کوئی بھی اس بنا پر کہ آپ جو ہے گواہ کو نہ ستائے کہ تم نے جو لکھا ہوا اس کو چینج کرو، اور لکھنے والے کو یا گواہ کو کہا جائے تم غلط گواہی دو، اس قسم کی حرکت نہ کی جائے۔ وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فَسُوقٌ بِكُمْ اور اگر تم ایسا کرو گے تو یہ بہت بڑا گناہ ہے، یعنی اگر گواہ اور اس کو بہکاؤ گے یا تنگ کرو گے تو تمہارے لیے بہت بڑا گناہ ہے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ اور ڈرو اللہ سے۔ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ علیم اللہ تعالیٰ ہر چیز کا جاننے والا ہے اور ہر چیز سے اچھی طرح واقف ہے۔ اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی آیت ہے، وہ اس کا انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم علیحدہ سے ترجمہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرض کے معاملات کو لکھوانے کی اور اس پہ گواہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وَإِن كُنتُمْ عَلَىٰ سَفَرٍ اور اگر ہو تم سفر میں، وَلَمْ تَجِدُوا اور نہ پاؤ، کاتباً کوئی لکھنے والا کاتب، فَرِحَانٌ مقبوضہ تو رہن بالقبضہ پر معاملہ کرو۔ فَإِنْ آمِنَ بَعْضُكُمْ پھر اگر اعتبار کر لے تم میں سے کوئی شخص بعداً کسی دوسرے کا، فَلْيُؤَدِّ الَّذِي تو چاہیے کہ ادا کرے وہ شخص اؤتُمِنَ امانتہ جس پر بھروسہ کیا گیا ہے اپنی امانت، وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ اور ڈرتا رہے اللہ سے جو اس کا رب ہے، وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ اور مت چھپاؤ گواہی کو، وَمَن يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ اور جو چھپاتا ہے گواہی کو تو در حقیقت گنہگار ہے اس کا دل۔ واللہ بما تعملون علیم اور اللہ تمہارے اعمال سے پوری طرح باخبر ہے۔ ہم آیت نمبر 282 جو آیت دین کے نام سے جانی جاتی ہیں، جس میں قرضے کے معاملات کے بارے میں ہم نے ساری ڈیٹیل پڑھی پچھلی آیت جو تھی، اور اس میں ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی تم لین دین کا معاملہ کرو کسی بھی تجارتی امور میں، خواہ تم قرض لو یا کچھ چیزیں لو جن کی پیمنٹ تم نے بعد میں کرنی ہو، تو تم لکھ لیا کرو۔ پہلی چیز جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی کہ لکھ لیا کرو، اور تحریر لکھوائے کون؟ وہ شخص تحریر لکھوائے جس نے قرض لینا ہو۔ اور دوسرے نمبر پہ کہا کہ شہادت بھی رکھا کرو، یعنی دو گواہ بھی کر لیا کرو اس بات پر، جو اس سارے معاملے کی گواہی دیں کہ آپ لوگوں نے قرض ایک نے لیا ہے اور دوسرے سے لیا ہے، دونوں کے بارے میں وہ گواہی دے سکیں کہ کوئی بھی جھوٹ نہیں بول رہا۔ تو اسی سارے معاملے کی روشنی میں یہ اگلی آیت ہے، یہ بھی قرض سے ریلیٹڈ ہی آیت ہے کہ اگر تم سفر کی حالت میں ہو اور وہاں تم کوئی لین دین کا معاملہ کر رہے ہو، اور وہاں کیونکہ تم سفر کی حالت میں ہو اور کوئی کاتب کوئی لکھنے والا تم نہیں پاتے ہو، تو ایسی شکل میں تم اپنی رہن بالقبضہ کا معاملہ کرو، یعنی کوئی چیز اپنی گروی رکھ کر اور اس کے اوپر معاملہ طے کر لو، کوئی بھی قیمتی چیز گروی رکھ کر تم معاملہ کر لو۔ یعنی اگر تم کوئی پیسے یا کوئی اس وقت لکھوا نہیں سکتے کہ تم اپنا جو قرض لے رہے ہو وہ تمہیں واپس کرنا ہے اور کس معین مدت پہ کرنا ہے، تو اس کے لیے تم اپنی قیمتی چیز اس شخص کو دے دو تاکہ وہ شخص تم پہ بھروسہ کر سکے کہ تم اس سے چیز واپس کرو گے۔ تو یہ صرف ضروری نہیں ہے کہ سفر کی حالت میں ایسا ہو سکے، یہ ایسا کام اس وقت بھی ہم کر سکتے ہیں جب ہم نے کسی دوسرے انسان سے عام زندگی میں قرض لینا ہوتا ہے، تب بھی ہم اپنی کوئی قیمتی چیز، جیسے اکثر لوگ اپنا گھر گروی رکھوا دیتے ہیں اور قرض لے لیتے ہیں، اور اگر وہ قرض ادا وقت پر نہیں کر سکتے تو پھر ان کا گھر جو ہے اس شخص کا ہو جاتا ہے۔
تو لیکن عام زندگی میں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فیاضی کا درس دیا ہے، تو اس لیے اس صورتحال کو قرآن پاک میں مینشن نہیں کیا گیا، بلکہ صرف سفر کی حالت کی صورتحال کو مینشن کیا گیا کہ جب سفر میں ہو تو پریفریبلی آپ یہ جو ہے یہ معاملہ کرو کہ کوئی چیز آپ گروی رکھوا کر تو قرض لے لو۔ پھر انہوں نے کہا کہ اگر کوئی شخص تم پر اعتبار کر لیتا ہے، ایک شخص دوسرے کا اعتبار کر کے اسے اپنی قیمتی چیز دے رہا ہے اور اسے فوری پیسوں کی ضرورت ہے اور دوسرا اسے پیسے دے رہا ہے، تو دونوں کو چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کی اس اعتبار کا پاس کریں، اور جس شخص کے پاس قیمتی چیز رکھوائی گئی ہے وہ بھی اس کو بطور امانت رکھے، اس بھروسے کا خیال کرے۔ اور امانت کیا ہوتی ہے کہ جس کے اندر خیانت نہیں کرنی ہوتی، یعنی اگر کسی نے اپنی کوئی گھڑی رکھوا دی ہے تو ایسا نہیں ہوگا کہ دوسرا شخص وہ گھڑی استعمال کرنا شروع کر دے۔ اگر وہ ایسا معاملہ کرے گا تو یہ معاملہ سود کے پاس پہنچ جائے گا، اور سود سے منع کیا گیا ہے۔ تو آپ نے اس چیز کا فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ اگر کسی نے آپ کو گھر گروی رکھوایا ہے تو آپ اس گھر میں اگر رہنا شروع کر دیں یا اس کا کرایہ وصول کرنا شروع کر دیں تو یہ بھی سود کی ایک شکل آ جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ کو پاس کوئی جانور گروی رکھوایا گیا ہے تو آپ اس جانور کو استعمال باربرداری کے کام یا باقی کام کے لیے استعمال نہیں کر سکتے، لیکن اگر آپ اس کا دودھ استعمال کرتے ہیں تو پھر وہ آپ کر سکتے ہیں، اس لیے کیونکہ آپ اسے چارہ بھی ڈال رہے ہیں اور اس کے عوض آپ اس کا دودھ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ آپ اسے استعمال میں نہیں لا سکتے۔ تو یہ کہا گیا کہ جو اپنی امانت کسی کے پاس رکھواتا ہے، جو کسی پہ بھروسہ کرتا ہے، اسے چاہیے کہ امانت کا خیال رکھے اور اللہ سے ڈرتا رہے جو اس کا رب ہے۔ بات پھر وہی بار بار آتی ہے، جہاں بھی کوئی اچھے معاملات اور حسن سلوک کی بات ہو رہی ہے وہاں پہ کہا جا رہا ہے اللہ سے ڈرو، اللہ جو تمہارا رب ہے اس سے ڈرتے رہنا ہے، کیونکہ اللہ کا خوف ہی ہے جو انسان کو غلط کاموں سے روکتا ہے اور اسے کسی بھی اصول کی خلاف ورزی سے منع کرتا ہے۔ اور اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ گواہی کو مت چھپاؤ۔ اگر کسی شخص نے آپ کے درمیان معاملہ ہوتا دیکھا ہے تو اسے نہیں چاہیے کہ وہ گواہی کو چھپا کر رکھے یا غلط گواہی دے، یہ بڑی غلط بات ہے۔ اور ہمارے ہاں یہ رواج اتنا فروغ پا گیا ہے کہ عدالتوں میں قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر بھی لوگ جھوٹ بولتے ہیں۔ اور یہاں کہا گیا کہ جو شخص چھپاتا ہے گواہی کو تو در حقیقت گنہگار ہے اس کا دل۔ ایسا کوئی بھی شخص اگر کوئی بھی ایسا عمل کرتا ہے تو اس کا دل جو ہے وہ گنہگار ہے، اور اللہ تمہارے اعمال سے پوری طرح باخبر ہے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ آپ جو ہے اللہ کو دھوکہ دے دو گے گواہی کو چھپا کر، اللہ تو سب جانتا ہے نا کہ آپ نے کس وقت کس کے ساتھ کیا وعدہ کیا تھا یا کیا شہادت جو ہے جس کو آپ چھپا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں امانت میں خیانت کرنے سے محفوظ رکھے، اور اگر ہم پہ کوئی بھروسہ کرے تو ہمیں اس کے بھروسے پہ پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔